अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो डिजिटल में आपका खैर मकदम है। आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज हम बात करेंगे जिस मौजू पर, वो है वेयर डू वी स्टैंड, हम कहाँ खड़े हैं। जब हम कहाँ खड़े हैं तो इससे मुराद दो डायमेंशन है। बहैसियत कौम हम कहाँ खड़े हैं, उसमें बहैसियत फ़र्द इंडिविजुअल लाइफ में हम कहाँ खड़े हैं, और बहैसियत मुस्लिम उम्मा के हमारा क्या रोल होना चाहिए। जब हम कुरानिक पर्सपेक्टिव में अगर इसकी बात करें तो सूरह अल-मोमिनून में वर्स नंबर 1 से 11 तक जो एट्रीब्यूट्स ऑफ बिलीवर्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान किए हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। उनकी रोशनी में हम देख सकते हैं कि वेयर डू वी स्टैंड। क़द अफ़लहल मुमिनून जब कुरान बात करता है कि बिलीवर्स जो हैं वही सक्सेसफुल हैं, वो कौन से, जिन्होंने अपने प्राइवेट पार्ट्स की हिफाजत की, प्रोटेक्शन की, जो अपनी नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, आम गिविंग चैरिटी करते हैं, डिप्राइव्ड कम्युनिटी के साथ खड़े होते हैं, और वो जो पोलाइटनेस के साथ बात करते हैं। जब हम सूरह अल फुरक़ान की वर्स नंबर 68 से ऑनवर्ड बात करें तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है व इबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना। जब अल्लाह के बंदे ज़मीन पर चलते हैं तो वो बड़ी आजिज़ी, हम्बलनेस और नरमी से चलते हैं। यहाँ पे मैं एक नाज़रीन को बात बताऊँ कि इबादुर रहमान हमारी आइडेंटिफिकेशन अल्लाह ने अपने किस सिफाती नाम से की है, अर्रहमान से, द मोस्ट कंपैशनेट, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत रहमत से। वो क़हार भी है, जब्बार भी है, जबरूत भी है, क़ुद्दूस भी है, लेकिन उसने कहा है कि वो कंपैशनेट है। उसका अपनी निस्बत से तारुफ़ करवाने का मकसद ये है कि उसके बिलीवर और क्रिएशन जो है वो लोगों के लिए भी मर्सीफुल हो, लोगों के लिए भी कंफर्ट जोन पैदा करे। इससे हमारी ये ज़िम्मेदारी ज़ाहिर होती है कि बीइंग अ बिलीवर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत रहमत को मखलूक के अंदर कैसे ट्रांसफ़र करना है, जितनी भी लिविंग क्रिएशंस हैं उनके साथ। दूसरी बात, व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून व क़ालू सलामा, कि जब कोई जाहिल उनसे एरोगेंट शख्स बात करे वो उसे कहते वी आर इन स्टेट ऑफ पीस, कि हम इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने की पोजीशन में नहीं है। तो कुरान की पर्सपेक्टिव में एक बिलीवर के लिए आइडियल ये है कि वो कॉन्फ्लिक्ट को प्रिवेंट करता है और मैनेज करता है, जिसे कुरान मजीद ने सूरह हुजरात में फरमाया व इन ताइफतान मिनल मुमिनीन इक़्ततलू फस्लहू बैनहुमा, मेक पीसफुल रिकॉन्सिलिएशन अमंग देम, कि बिलीवर्स जब लड़ पड़े तो रिकॉन्सिलिएशन का मॉडल पेश करना चाहिए। नाज़रीन, अगर इंडिविजुअल लाइफ में हम देखें तो हमारी पोलाइटनेस का ये आलम है कि हम जब किसी के घर नॉक करने जाते हैं तो पूरी गली सुनती है, 10 दफ़ा दरवाज़ा खटखटाते हैं। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 दफ़ा खटखटाओ। हो सकता है कोई शख्स अंदर किसी प्राइवेसी में इन्वॉल्व हो या उसके गेस्ट आए हों, वापस पलट जाओ। ये तो एक पोलाइटनेस, प्राइवेसी की बात कर रहा हूँ। फिर हम बैंकों में देखते हैं कि औरत को 100 रुपया दे के अपनी लाइन तोड़ के उससे अपना बिल जमा करवाए। डिसिप्लिन का तो ये आलम है। अब जब इसे हम होल मुस्लिम वर्ल्ड के पैराए में देखते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वैलुल लिल अरब, के अरबों के लिए हलाकत है, डिस्ट्रक्शन है। एक हदीस है जिसका मफहूम यह है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मुसलमानों में हरज ना हो। सहाबा ने पूछा हरज क्या है? कत्ल गारत गरी, कि कातिल को नहीं पता होगा क्यों कत्ल कर रहा हूँ, मखलूक को नहीं पता होगा मकतूल को कि क्यों कत्ल हो रहा है। ये सारी चीज़ें हो रही हैं आज दुनिया में, जिसकी वजह से पोलराइजेशन, डिट्रैक्शन और मुस्लिम उम्मा डिसयूनाइटेड होती जा रही है। इंडिविजुअल लाइफ हो या कौमी सतह हो या आलमी सतह हो, हमारा हर सतह पे एक रोल है। हम कहाँ खड़े हैं? हम इस वक्त पोलराइजेशन की सफ़ में खड़े हैं। हम एक दूसरे को जब बात करते हैं तो लताड़ते हैं। हमारे पास एथिक्स एंड डिसएग्रीमेंट का मिडीवल पीरियड का खूबसूरत फार्मूला है, जहाँ पर इमाम आज़म अबू हनीफ़ा का इमाम शाफ़ी से इख्तिलाफ़ होता मगर वो प्रिंसिपल्स पे होता। जहाँ पर सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम सैयदना उमर के एक फ़ैसले को चैलेंज करते, और जब चैलेंज उनके पास जाता तो सैयदना उमर ख़ुद पेश होते सैयदना अली की अदालत में और पूछते कि आपके पास आर्गूमेंट है। आप उसका जवाब देते कि जब इस औरत ने अगर एडल्ट्री फॉर्निकेशन की है तो इसके बच्चे का कोई कसूर नहीं, वो पैदा होगा, इद्दत पूरी होगी, दूध पिलाएगी, उसके पास औरत को सदा मिलेगी। तो सैयदना उमर ने कहा था उस मौके पर तारीख़ी जुमला कि लौला अली लहलक उमर, आज अली न होते तो उमर के लिए मामला बड़ा मुश्किल हो जाना था। ये वो एथिक्स ऑफ डिसएग्रीमेंट्स थे जो कंपेनियंस में प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में भी थी। बदर
قیدیوں کے موقع پر بھی اختلاف ہوا، صلح حدیبیہ کے موقع پر ہوا، بہت سارے وفود کے تبادلے میں، اسامہ بن زید کے لشکر کی روانگی میں، ایون سیدنا ابوبکر کے دور سے لے کر سیدنا علی کے دور تک بہت سارے اختلافات وہ اجتہادی اور فقہی نوعیت کے تھے، ایولوشن پروسیس کے لیے تھے، امت کی بہتری کے لیے تھے۔ کیوں نہیں ہم ان چیزوں سے، اختلاف سے سیکھتے ایتھکس آف ڈس ایگریمنٹ کے دائرے میں، تاکہ ہم اس جگہ کھڑے ہوں جہاں اللہ اور اس کا رسول چاہتا ہے۔ آج پرابلم یہ ہے کہ ایک شخص جو ٹک ٹاک پہ اپنے جسم کی نمائش کرے، جو ایک گانا ریلیز کرے، جو ایک جو ہے وہ ڈرٹی پولیٹکس میں انوالو ہو، اس کی ویڈیو وائرل ہوتی ہے، اس کو ہم بہت زیادہ لائکس کرتے ہیں، بہت زیادہ شیئرنگ کرتے ہیں، لیکن انٹلیکچوئل وزڈم کی اور بہتری کی طرف آنے کی چیزوں کو ہم نہیں دیکھتے۔ اب آ جائیں دوسرے اینگل پہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تم یہودیوں سے جنگ کرو گے، یو ول فائٹ اگینسٹ جوز اینڈ یو ول کل دیم، اور ایک درخت ہوگا کہ جو کہے گا کہ the Jews are hiding behind me، کہ یہودی میرے پیچھے کھڑا ہے، اس کو قتل کر دو۔ آج وہ سچویشن ہے کہ غزہ میں بلیک آؤٹ ہے، جس طریقے سے انہیں مارا جا رہا ہے۔ اگر یہ امہ یونائٹڈ ہوتی اور عرب جو ہیں وہ ایک یونٹی دکھاتے تو فلسطین کا یہ حشر نہ ہوتا، لیکن وہ وقت آئے گا۔ وہ وقت کس کے لیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی پریڈکشنز ہیں، سنن نسائی ہے کہ اس خطے یعنی بر صغیر، خراسان، یہ ایریا جہاں ہم رہتے ہیں، پاکستان، ایران، افغانستان، یہاں سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں۔ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی۔ وہ اس فوج کی لشکر کی طرف اشارہ ہے کہ جو یروشلم میں امام مہدی کے لشکر کا حصہ بنے گا، فلسطین کی آزادی کے لیے کردار ادا کرے گا، ہند کے بادشاہ کو بیڑیاں ڈال کے لائے گا۔ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ انسٹیٹیوشن، وہ افواج پاکستان جن کے بارے میں پریڈکشنز ہیں، موجود ہیں، جو ایٹمی طاقت ہے، آج پوری دنیا لگی ہوئی ہے اس پیچھے کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثے چھن جائیں، ان کی میزائل ٹیکنالوجی، ان کی فوج کو کمزور کیا جائے۔ آپ دیکھیں کہ کتنی جنگیں مسلط ہوئیں، 48، 65، 71، کارگل وار، اور دنیا کی سب سے بڑی جنگ وار آن ٹیرر جو پاکستان نے کامیابی کے ساتھ لڑی، اور ہمارے جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اس وطن کی آبیاری کو، اپنے لہو کا نذرانہ پیش کر کے اس کو سیراب کیا۔ اس فوج اور اس ادارے، اس کے سپاہیوں کا ساتھ دیں۔ یہ وقت ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں یہ سوچنا ہوگا، ہمیں وہاں کھڑے ہونا چاہیے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارات ہیں۔ ہمیں وہاں کھڑے ہونا چاہیے جو انسٹیٹیوشن حرمین شریفین اور بیت المقدس کی آزادی کی ضمانت ہے، جو حرمین شریفین کی حفاظت کی ضمانت ہے۔ آپ کو یاد ہے اس سے پہلے بھی ٹیررزم کے واقعات ہوئے حرمین شریفین میں، وہاں پہ کس کا کلیدی رول تھا؟ افواج پاکستان کا۔ تو یہ فوج کسی خاص مقصد کے لیے بنائی گئی ہے، یہ ملک اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ یہ ملک ہمارا ہے، پاکستان مضبوط ہوگا تو عالم اسلام مضبوط ہوگا۔ یہ پاکستان جس کی بشارت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے دی تھی، وہ خواب کہ جو آپ نے اپنی کتاب کے اندر بھی بیان کیا کہ حسنین کریمین نے ایک چادر پیش کی جس کا ایک رنگ سرخ، ایک رنگ سبز تھا، ایک سفید، دو دھاری چادر، وہ آپ کا جھنڈا ہے۔ پھر مجدد الفسانی نے دو قومی نظریہ پیش کیا، علامہ اقبال نے انڈوس کیا، سر سید احمد خان نے، امام احمد رضا نے، مشائخ نے، سب نے مل کے اس کو، اور پاکستان یہاں تک پہنچا۔ آج ضرورت اس امر کی ہے ہم کھڑے ہوں انصاف والوں کے ساتھ، حق کے علمبرداروں کے ساتھ، ان جوانوں کے ساتھ جو اپنا آج ہمارے کل پہ قربان کر رہے ہیں، اس میڈیا کے ساتھ، اس صحافی کے ساتھ جو حق کی آواز بن رہا ہے، جو پاکستان کی خوشحالی کی بات کر رہا ہے، اور اس خبر سے گریز کر رہا ہے جس سے فتنہ و فساد پھیلنے کا اندیشہ ہو۔ بحیثیت فرد اور بحیثیت قوم اور بحیثیت اجتماعی ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم رویوں کے اس سمندر میں کہاں کھڑے ہیں۔ اس کی پوچھ ہمیں یہاں بھی ہوگی اور کل آخرت میں بھی جواب دہ ہونا پڑے گا۔ سنو ڈیجیٹل مختلف موضوعات پر آپ کے لیے تعمیری گفتگو لے کے آتا ہے۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، چونکہ ہمارا کام ہے کہ آپ کی کوچنگ کرنا، آپ کی ریسائکلنگ کرنا اور ریوائول کرنا، اور آپ کو جوڑنا اپنے پاس کے ساتھ، اپنے پریزنٹ کے ساتھ، اور فیوچرسٹک اپروچ کے ساتھ آپ کو مستقبل سے چیلنجز سے نمٹنے کا طریقہ بھی بتانا۔ سولوشن اورینٹڈ اپروچ کے ساتھ اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ایاز عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔